أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا حلالا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. आज अल्हम्दुलिल्लाह सूरह नास का डे 3 है. कल प्रैक्टिस क्लास हो चुकी थी अल्हम्दुलिल्लाह. बहरहाल आज क्लास 3 में हम सूरह नास की पहली आयत को दोबारा समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि पर्सन डिस्टर्बेंस के वक्त मुझसे वो हक अदा ना हो सका था. ठीक है, पहले देखिए सूरह नास की आयत नंबर, मेरा इरादा है कि आज 1, 2 और 3 पढ़ा दूं, लेकिन देखेंगे आज कितना होता है. बहरहाल सूरह नास की तफसीर समझने से पहले हम एक चीज आज समझ लेंगे, वो क्या है? तौहीद. तौहीद क्या है? अब सब कहेंगे कि तौहीद का माना है अल्लाह को एक जानना, है ना. ये तो बात आप सबको मालूम है, लेकिन अहम चीज आपको ये बतानी है बिगनर्स के लिए कि तौहीद की 3 किस्में हैं, 3 टाइप्स है तौहीद की. जब तक ये 3 चीजें आपकी जिंदगी में अमली तौर पर नहीं आती तो उस वक्त तक आप ये नहीं कह सकते कि हम मुवहिद हैं, हम शिर्क से बच चुके हैं. क्या है वो 3 चीजें? तौहीद की 3 चीजें, 3 किस्में हैं. सबसे पहले तौहीद रुबूबियत, दूसरी तौहीद उलूहियत और तीसरी तौहीद अस्मा व सिफात. अब तौहीद रुबूबियत क्या है? तौहीद रुबूबियत का माना होता है अल्लाह को रब मानना. ठीक है, सिर्फ अल्लाह को रब मानना. रब कौन है? रब वो है जो पैदा करता है, पैदा करने वाला रब वो है जो तुमको तमाम चीजें मुहैया करता है, तुम्हारी तरबियत करता है, आपको जो है जिंदगी गुजारने की जितने भी चीजें जरूरी होती है इंसान को, वो तमाम चीजें अता करता है. मिसाल के तौर पर रिस्क देने वाला, औलाद देने वाला, बारिश बरसाने वाला, अनाज उगाने वाला, बादलों को चलाने वाला, हर चीज कौन? ये तौहीद रुबूबियत है. ये तौहीद रुबूबियत कुफार मक्का के पास भी थी. जब उनसे पूछा जाता कि किसने आसमान और जमीन को पैदा किया, तो वो बोलते यक़ूलून अल्लाह, तो वो कहते कि अल्लाह बनाने वाला. जब उनसे पूछते कि आसमान से बारिश बरसाने वाला कौन है, तो वो कहते कि अल्लाह है. जब उनसे पूछते, तरह तरह के सवालात किए गए कुरान मजीद में, तो वो उसका जवाब देते कि अल्लाह है. उनके पास अगर कोई तौहीद नहीं थी तो वो तौहीद उलूहियत नहीं थी. तो दूसरे किस्म तौहीद की है तौहीद उलूहियत. तौहीद उलूहियत के माने आते हैं अल्लाह को इलाह मानना, सिर्फ अल्लाह को इलाह मानना. अब इलाह के माने क्या है? इलाह के माने आते हैं माबूद. जी हाँ, अगर देखिए एक इंसान है, बोल रहा है कि रिस्क देने वाला अल्लाह है, लेकिन इबादत गैरुल्लाह की कर रहा है, तो उसके बाद रुबूबियत है लेकिन उलूहियत नहीं है, तो इसके पास कंप्लीट तौहीद नहीं है, वो मुशरिक है. जिस तरह कुफारे मक्का करते थे, वो तो कहते थे कि अनाज देने वाला, खिलाने पाना, सुलाने वाला, पिलाने वाला अल्लाह है, लेकिन सजदे गैरुल्लाह को, नजरो नियाज गैरुल्लाह की, दूसरों की इबादत करते थे, तो उनके पास तौहीद उलूहियत नहीं थी. आज भी उम्मत में रुबूबियत तो है. हम कहाँ बोल रहे, लोग बोलते हैं, हम कहाँ बोल रहे हैं कि अल्लाह 2 है, नाउज़ु बिल्लाह. हम बोल रहे हैं कि अल्लाह एक ही है. तमाम कायनात को बनाने वाला, संवारने वाला अल्लाह है. फिर उनके अमाल देखिए, रोजे फुला फुला के किसी और के लिए रखते, सजदे किसी और चीजों के सामने कर देते, है ना. और बहुत सारी चीजें हैं जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिनको इबादत करार दिया, लोग वो किसी और के लिए करते. ये तौहीद उलूहियत है. ठीक है, रुबूबियत, उलूहियत. तीसरी चीज क्या है? तौहीद अस्मा व सिफात, यानी अल्लाह के नामों में अल्लाह को एक जानना. मिसाल के तौर पर अल्लाह सुनने वाला है. ठीक है, अब कोई ये नहीं बोल सकते कि अल्लाह दुआओं को सुनने वाला, समी है, बसीर है. अल्लाह के जितने भी नाम है, जैसे कि अल्लाह अर्श पर मुस्तवी है, जितनी भी उसकी सिफात है वो अल्लाह के लिए खास करना. किसी और को ये नहीं बोलना कि अल्लाह की वो सिफत फुला वली में भी है, फुला पीर में भी है, फुला में भी है, इनमें भी है. गैब का इल्म अल्लाह को है. आपको ये बोले कि फुला शख्स के पास भी गैब का इल्म है, जाके उनसे मसला पूछो, वो आगे की बात बोल देते, गलत. तो ये शिर्क के किस्म है. तो ये कितनी चीजें हो गई? तौहीद रुबूबियत, उलूहियत, अस्मा व सिफात. समझ में आ गई? देखिए सूरह नास को शुरू करने से पहले इन 3 चीजों को मैंने इसीलिए कहा क्योंकि कुल औदु बि रब्बिन नास, रब में तौहीद रुबूबियत है,
ہے نا. پھر ملک الناس, ملک اللہ کی صفت ہے, نام ہے, اس میں توحید ہے, اسماء و صفات ہیں. اس کے بعد الہ الناس, الوہیت ہے, لوگوں کا معبود, عبادت والی توحید یہاں پر شامل ہے. تو توحید کی تینوں قسمیں اس سورے میں آ گئی. ٹھیک ہے. اب دیکھیے سورہ ناس کے سلسلے میں پہلی آیت جو ہم نے پڑھا تھا, کیا پڑھا تھا؟ اوکے, قل اعوذ برب الناس. یہ ہم کل پڑھ رہے تھے لیکن ڈسٹربنس کی وجہ سے یہ ناقص رہ گئی. دیکھیے پہلی چیز اس کا ترجمہ دیکھ لیجئے. قل, قل کے معنی آتے ہیں کہہ دیجئے, جیسا کہ آپ کو بار بار بتایا جا رہا ہے کہ قل کے معنی کیا ہے, کہہ دیجئے, ہے نا. اب دیکھیے او قل, آپ ایک ترجمہ سیکھیں گے, اگر قل کا آپ ایک لفظ سیکھیں گے تو آپ قرآن مجید کے 332 الفاظ سیکھ چکے ہوں گے, کیونکہ قل کے معنی آتے ہیں کہو, اور قل یہ قرآن مجید میں 332 مرتبہ آیا ہے. ٹھیک ہے, 332 ٹائمز یہ ورڈز آیا ہے, اور قرآن مجید کے 332 حروف آپ نے گویا کے ایک لفظ یاد کرنے سے گویا کے اتنے الفاظ یاد کر لیے ہیں. اب دیکھیے قل کے سلسلے میں آپ کو بولنا یہ تھا کہ قرآن مجید میں 332 بار آیا. اب میں 332 آئے تھے تو آپ کے سامنے ڈسپلے نہیں کر سکتی, یہ وقت اتنی گنجائش نہیں ہے میرے پاس. چلیے اس کی کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. فار این ایگزامپل دیکھیے یہ آیت ہے, کیا ہے؟ قل. پہلا دیکھیے قل, آپ کہہ دیجئے. آگے کی آیت لا املکو, میں ملکیت نہیں رکھتا اپنی جان کے, نفع ولا ضرا, نہ ہی نفع کا اور نہ ہی نقصان کا, میں کسی چیز کی ملکیت نہیں رکھتا. یہ نبی معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ کہلوا رہے ہیں کہ نبی جا کے بول دو کیا, کہ میں کوئی نقصان کوئی نفع پہنچانے والی میری ذات نہیں ہے, بلکہ کس کی ہے؟ اللہ کی ہے. تو دیکھیے پہلے کیا ہے, قل, کہہ دیجئے. جہاں کہیں بھی قل آئے گا آپ اس کا ترجمہ آپ آسانی سے کر سکتے ہیں. دوسری مثال دیکھیے, قل سیرو فی الارض. قل, آپ کہہ دیجئے. قل کا ترجمہ کیا کریں گے, آپ کہہ دیجئے کہ زمین میں گھومو اور دیکھو کہ اللہ نے کیسی تخلیق کی ہے, کیا کیا چیزوں کو بنایا ہے. تو یہاں پر بھی کیا ہے, فرسٹ ورڈ قل. تو قل کا ترجمہ کیا کریں گے, کہہ دیجئے, کہو. یہ ایک آیت دیکھیے, قل هل يستوي الاعمى والبصير, آپ کہہ دیجئے کہ اندھے اور دیکھنے والے ایک جیسے ہو سکتے, برابر ہو سکتے ہیں. تو پہلا لفظ کیا ہے, قل. تو دیکھیے بہت ساری آیات ہے, قل اعوذ برب الناس, قل اعوذ برب الفلق, قل یا ایھا الکافرون, قل هو اللہ احد. بہت جگہ آپ کو قل کا لفظ ملے گا. تو اس کا ترجمہ آپ کو ذہن نشین رکھنا ہے کہ قل کے معنی کیا ہے, کہہ دیجئے. اب دیکھیے مجھے بولنا یہ ہے کہ قل اتنے مرتبہ جو قرآن مجید میں آیا ہے, نبی معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ کہہ دیجئے اعوذ برب الناس, کہ میں پناہ چاہتا ہوں اللہ کی. تو اب دیکھیے نبی معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ آپ پناہ لیجئے. تو اب ہمارے لیے سوچنے کی بات ہے کہ ہم کتنی مرتبہ اللہ سے پناہ لیں. اللہ سے نہیں, نعوذ باللہ, اللہ کی پناہ لیں. ٹھیک ہے. اب اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آیتوں کو پہنچانے میں اتنی امانت کی ہے, اتنی امانت داری سے کام لیا ہے کہ دیکھیے اگر اعوذ برب الناس بھی کہا جاتا تو کافی ہوتا, کیونکہ دعا اعوذ سے ہی شروع ہو رہی ہے. پناہ جو مانگنا ہے وہ اعوذ سے شروع ہو رہا ہے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سے پوچھا گیا تو کہا جیسے مجھ پہ نازل ہوا, جتنا نازل ہوا وہ میں نے امت تک پہنچا دیا. سبحان اللہ. دیکھیے نبی معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی کے پہنچانے میں ایک لفظ بھی نبی معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوتاہی نہیں کی. جیسا کہ میں نے پہلے ہی کہا ہے کہ اس سورے کے لفظ لفظ میں توحید ہے. اب دیکھیے ہم بہت سارے رسم و رواج کو اپنا لیے ہیں, ہے نا, بہت سارے رسم و رواج, بہت سارے چیزوں کو ہم نے اپنا لیا ہے, اور کیا کہتے ہیں کہ یہ دین کا حصہ ہے. مثال کے طور پر بہت ساری بدعتیں ہیں جس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ دین کا حصہ ہے. نعوذ باللہ, اگر وہ دین کا حصہ ہوتا تو کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو نہیں پہنچاتے؟ خل پہنچانے والی ہستی کیا ہم کو وہ چیزیں نہیں پہنچاتی جو لوگ بدعتوں کے نام پر کر رہے ہیں, ہے نا. دیکھیے اب لوگ بولتے ہیں کہ یہ بھی دین ہوگا, وہ بھی دین ہوگا, دین میں یہ بھی کرنا ہے, فلاں کے روزے رکھنا ہے, فلاں عید منانی ہے, فلاں طریقے سے شادی منانی ہے, کسی کا انتقال ہوا تو فلاں چیزیں کرنی ہے. کہاں ہے یہ سب چیزیں؟
किताब और सुन्नत में ये चीजें कहाँ हैं? कुल पहुंचाने वाले नबी क्या आपको ये नहीं बात पहुंचाते कि किसी का इंतकाल हुआ तो चहलुम करिए, दहुम करिए, फुला करिए, फुला करिए, नहीं पहुंचाते थे क्या? नबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन के पहुंचाने में कोताही की है? हरगिज नहीं। अगर कोई शख्स वो काम करता है जो किताब और सुन्नत में हरगिज नहीं है और फिर बोलता है कि ये दीन का हिस्सा है, तो नाउज़ु बिल्लाह वो ये बात क्लेम कर रहा है कि मेरे नबी ने बातों को पहुंचाने में कोताही की है, छुपाया है वही को। नाउज़ु बिल्लाह सुम्मा नाउज़ु बिल्लाह। तो देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो जो जैसा जैसा नाजिल हुआ वैसा वैसा वो पहुंचाते गए। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट चीज क्या है? आऊदु, है ना? नेक्स्ट चीज आऊदु। अब इस्तेआज़ा के सिलसिले में मुझे ये बात बतानी है आप लोगों को कि इस आऊज़ के माने आते हैं पनाह मांगना। ठीक है, ये तो बात आपको बता दी गई कि आऊज़ के माने आए मैं पनाह चाहता हूँ, तो ये लफ्ज़ी ट्रांसलेशन है आऊदु। नाऊज़ु जहाँ कहीं भी आएगा आप बोलेंगे हम पनाह चाहते हैं। नाऊदु, नून अगर अलिफ को हटाकर नून लगाएंगे तो हम पनाह चाहते हैं, अगर सिंगल अलिफ के साथ आएगा तो मैं पनाह चाहता हूँ या मैं पनाह चाहती हूँ। ठीक है, अब देखिए ये इस्तेआज़ा है। लफ्ज आउस से बनने वाले बहुत सारे अल्फाज कुरान मजीद में है, जैसा कि तावुज है, इस्तेआज़ा, बहुत सारे अल्फाज है, लेकिन पर्टिकुलर अलीफ के साथ अलीफ आइन वाउ जाल जो लफ्ज है आउदु वो कुरान मजीद में 7 मरतबा आया है, 7 टाइम्स। अगर आप एक लफ्ज का तर्जुमा याद कर रहे हैं तो गोया आपने 7 वर्ड्स को, कुरान मजीद के 7 वर्ड्स को आपने अहाता कर लिया। जहां कहीं भी ना आउदु का लफ्ज आएगा आप याद रखेंगे कि बाजी बोल दिए थे, जैसा कि आप पहले से ही भी जानते होंगे कि आउज़ु के माने मैं पनाह चाहता हूँ। अब देखिए उसकी मिसालें हम यहाँ देख सकते हैं। जब मरियम अलैहिस्सलाम को क्या किया गया था, हामिला बनाया जा रहा था उनको, ठीक है, तो उस वक्त उन्होंने आयत कही थी क़ालत, क़ाला उन्होंने कहा, क़ालत औरत, उन्होंने कहा मरियम अलैहिस्सलाम ने कहा मैं पनाह चाहती हूँ रहमान की तुझसे। फरिश्ते के बारे में कह रहे हैं क्योंकि वो इंसानी शक्ल में आया था फरिश्ता। तो मरियम अलैहिस्सलाम डर गए और कह रहे हैं कि इनकुन तकिया, अगर तू तकी है, मुत्तकी है तो मुझसे दूर हो जा। फरिश्ता क्योंकि उनका यहाँ पर जो है फूंक मारने, आस्तीन में फूंक मारने के लिए आया था, उनको हमला करने के लिए, तो वो डर गई थी उस वक्त और कहा था कि मैं अल्लाह की पनाह चाहती हूँ। तो यहाँ पर मरियम अलैहिस्सलाम ने जो लफ्ज इस्तेमाल किया है वो कौन सा लफ्ज है? मरियम अलैहिस्सलाम ने आऊज़ु, है ना? देखिए आऊज़ु, ठीक है। अब देखिए और एक एक आयत देखिए, ठीक है, एक आयत से क्योंकि 7 मरतबा है, और एक जगह है देखिए जब बकरा गाय को जुबा किया जा रहा था तभी भी उस वक्त भी इस सिलसिले में यही है बनी इसराइल का कि उस वक्त जो मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या कहा था, आऊदु मैं पनाह चाहता नकुना मिनल जाहिलीन, कि मैं जाहिलों में से बन जाऊं, मैं इससे पनाह चाहता हूँ। जब बनी इसराइल बार बार सवाल कर रही थी कि किस तरह की गाय जुबा करें, कैसा जुबा करें, खैर वो बहरहाल वो सूरह बकरा की तफसीर है। मैं यहाँ पर लफ्ज बताना चाह रही हूँ कि उन्होंने भी उस वक्त आऊज़ु का लफ्ज इस्तेमाल किया था। अब देखिए आऊज़ु इस्तेआज़ा की इबादत को याद दिला रहा है, क्योंकि इस्तेआज़ा एक इबादत है ना? पनाह तलब करना एक इबादत है। देखिए बाज लोग कोई भी बीमारी आ जाती है, कोई भी कुछ भी हो जाता है तो लोग क्या करते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं, दुरुस्त है, इस शरीयत ने इसकी इजाजत दी है। लेकिन जब सख्ती आती है तभी इंसान गलत रास्तों को इख्तियार करता है, जैसा कि एम्यूलेट्स पहनना, तावीजें पहनना, कड़े पहनना, धागे डालना। आज भी अक्सर लोगों के पैरों में, हाथों में काले धागे होते हैं। कि आप इन मामूली चीजों पर एतबार करते हैं और उस हस्ती पर एतबार नहीं करते जिसने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सेहर जैसी बड़ी चीज से बचाया। तो ये तो बीमारी, तकलीफ, शदाइद, ये तो बहुत छोटी चीजें हैं, है ना? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सेहर जो हुआ, जो प्रोसेस जो हमने पढ़ा है, उससे अल्लाह ताला ये सिखा रहे हैं कि इंसान को बुराई, कुछ पहुंचना, तकलीफ पहुंचना एक फितरी चीज है ना? और फितरी चीज है, लेकिन इंसान को उसके ऊपर क्या करना चाहिए? अल्लाह पर एतमाद करके, अल्लाह पे भरोसा करके, अल्लाह ने जो इस्तेआज़े की शक्लें बताई हैं, जो दुआएं बताई हैं, उनको अख्तियार करना चाहिए। नबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया मन अल्लाह तमीमतन फ़क़द अशरक, जिसने तावीज़ लटकाई उसने शिर्क किया। एक सहाबी थे कड़ा पहने हुए थे, उनके लिए भी ये बहरहाल अगर एक टॉपिक को छेड़ेंगे तो इसकी बहुत बड़ी तफसील निकलेगी। मैं मुख्तसर ये बताती चल रही हूँ कि
تعوذ جو ہے استعاذہ جو ہے وہ کسی کی ذات سے نہیں کرنا ہے، صرف مالک عز و جل کی ذات کی پناہ لینا ہے، اور وہ پناہ دینے والی ذات اللہ کی ہے، کیونکہ سب سے بڑی ہستی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا جا رہا ہے آپ پناہ لیجئے میری، یعنی اللہ تعالیٰ کی، اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں آپ میری پناہ لیجئے۔ جب اللہ نبی معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے بول رہے ہیں تو پھر یہ امتی کیا اس امت میں کا کوئی بھی شخص کس کھیت کی مولی ہے، فلاں بابا فلاں پیر، کوئی کسی چیز کی طاقت نہیں رکھتا، یاد رکھ لیجیے، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیے تعوذ کے سلسلے میں اگر ہم اس ایک چیز پر بھی جائیں گے تو ایک طویل بحث چھڑے گی۔ ہم اس کو چیز بتانا یہ تھا کہ حروف جر با ہے، میں نے کل بھی بتایا تھا، اور اس کے معنی سے آتے ہیں اکثر جگہ، لیکن اس سورے میں ہم اس کا ترجمہ کریں گے کی، اللہ کی، برب الناس، رب الناس کی پناہ میں آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب بات آتی ہے رب کی، ہے نا، رب، رب کون ہے؟ رب کون ہے؟ اللہ ہے۔ یہ رب کا دیکھیے قرآن مجید میں 978 مرتبہ اس کا ذکر ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ایک رب کا معنی سمجھ لیں گے، ایک رب کا مطلب سمجھ لیں گے، ترجمہ سمجھ لیں گے تو 978 مرتبہ ریپیٹ ہونے والا یہ لفظ آپ کو کتنا، جب بھی آپ پڑھیں گے اس لفظ کو اس اثر کے ساتھ پڑھیں گے کہ وہ میرا رب ہے۔ رب یعنی رب کی تعریف کیا ہے؟ رب کون ہے؟ تربیت کرنے والا، ہے نا، تمام سہولتیں بتانے والا۔ فرمایا گیا دیکھیے سورہ طٰہٰ میں آیت نمبر 50 میں اس کا تذکرہ ہے، ربنا الذی، ہمارا رب وہ ہے، آتا کل شیء، جس نے ہم کو ہر چیز عطا کی، جس نے ہر چیز عطا کی، خلقہ، اس کی مخلوق کو، ثم ہدا، پھر اس نے کیا کی، ہدایت دی، رہنمائی دی، جینے کے سلیقے بتائے۔ تو ہر چیز مہیا کرنا، پھر رہنمائی کرنا، یہ کس کی ذات ہے؟ رب کی صفت ہے۔ اب دیکھیے رب ہے نا، اب رب یہ اتنا عظیم اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، اتنی بڑی اللہ تعالیٰ کی صفت ہے کہ اب شروع سے دیکھیے آدم علیہ السلام سے لے کر دیکھیے ہر کسی نے اس رب لفظ سے، اللہ کی جو صفت ہے رب، اس سے اللہ سے دعا مانگی ہے۔ جیسے کہ آدم علیہ السلام کی دعا کیا تھی؟ ربنا ظلمنا انفسنا، اے ہمارے رب ہم نے ظلم کیا ہماری جانوں پر، ہے نا، وہ دعا طویل۔ نوح علیہ السلام نے کیا دعا کی؟ رب اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین، ہے نا، اے ہمارے رب، اے میرے رب مجھے بخش، میرے والدین کو بخش اور مومنوں کو بخش۔ ابراہیم علیہ السلام کی دعا کی تھی ربنا تقبل منا، ربنا، رب لفظ استعمال ہوا، دیکھیے اے ہمارے رب تو قبول کر۔ جب کعبے کی تعمیر ہوئی تو انہوں نے یہ دعا کی تھی۔ موسیٰ علیہ السلام کی دعا کیا ہے؟ رب اغفر لی ولی اخی، اے میرے رب مجھ کو بخش دے، میرے بھائی یعنی ہارون کو بخش دے، ہے نا، وَأَدْخِلْنَا فِي رَحْمَتِكَ، اور تیرے رحمت میں ہم کو داخل کر دے۔ عیسیٰ علیہ السلام کی دعا کیا تھی؟ اللہم ربنا، اے اللہ ہمارے رب، ربنا سے شروع کی گئی دعا، اللہم کے بعد ربنا کی صفت لائی گئی، اور بتایا گیا انزل علینا مائدۃ من السماء، تو ہم کو آسمان سے دسترخوان نازل فرما۔ دیکھیے زکریا علیہ السلام کی دعا کیا تھی؟ ربی حبلی من لدنک ذریۃ طیبہ، اے میرے رب تو مجھ کو نیک اولاد عطا کر۔ سبحان اللہ، اگر رب کی آیتیں گنتی جائیں، مومنوں کا بھی یہ شیوا ہے کہ وہ رب صفت سے دعا مانگتے ہیں۔ تو دیکھیے پیغمبر جو صفت کو استعمال کرتے ہیں، کیونکہ ہم وہی چیز کو لیتے ہیں جو سب سے زیادہ اہمیت ہوتی ہے نا، تو دیکھیے رب سے دعا مانگنے کا جو طریقہ ہے وہ انبیاء ہمیں سکھا رہے ہیں، تو اپنے دعاؤں میں اللہ کی اس صفت رب کو استعمال کریں۔ تو ایک بات ہو گئی کہ قرآن مجید میں رب لفظ کتنی مرتبہ آیا ہے؟ رب الناس، ہے نا۔ اب دیکھیے اللہ تعالیٰ نے کتنی صفات یاد دلائی، اگر ہو سکے تو اسی کلاس میں بولوں گی، اگر وقت ہو گیا تو اگلی کلاس میں بتاؤں گی، لیکن ایک پوائنٹ یہ یاد رکھیے، اگر میں نہ بھی بولوں تو آپ لوگ پوچھئے کہ اللہ تعالیٰ نے اس سورے میں اللہ تعالیٰ کی کتنی صفات گنائی؟ رب الناس، ملک الناس، الہ الناس، 3 صفتیں، اور پناہ کس چیز سے مانگی جا رہی ہے؟ صرف ایک چیز کی پناہ مانگی جا رہی، کیا ہے وہ؟ من شر الوسواس الخناس، وسوسوں کی، ہے نا، وسوسوں سے پناہ مانگ رہے ایک چیز سے، لیکن صفتیں استعمال کر رہے اللہ تعالیٰ کی 3۔ اسی طرح سورہ فلق میں دیکھیے قل اعوذ برب الفلق، صفت ایک ہی ہے، رب فلق کی پناہ مانگ رہے، کتنے چیزوں سے؟
मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। 4 चीजों से। मतलब देखिए सूरह फलक में अल्लाह की एक सिफत लेकर 4 चीजों से पनाह मांग रहे, और सूरह नास में अल्लाह की 3 सिफतें लेकर एक ही चीज से पनाह मांगी जा रही। ये कोई अहम सोचने वाली बात है कि अल्लाह ताला ने 3 चीजों की सिफत, क्योंकि सूरह फलक में जिन चीजों से पनाह मांग रहे वो दुनियावी चीजें। देखिए मिन शर्रि मा खलक, जो कुछ भी बुरी चीजें पैदा की उससे अल्लाह पनाह दे दे। मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब, वमिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद, हसद करने वाले, यानी ये पूरे दुनिया के लोगों से, दुनियावी चीजों से पनाह मांग रहे। तो अल्लाह की एक सिफत काफी है, क्योंकि दुनियावी चीजें यानी दुनियावी नुकसान होगा। सूरह नास में अल्लाह की 3 सिफतें मांगकर एक चीज से पनाह मांगी, वो क्या है? वसवसे, इंटरनल नुकसान है, वो बहुत बड़ा नुकसान है। इंसान का एक वसवसा इंसान को अगर उस पर साबित रहा, बार बार सोचता रहा और उन वसवसों का शिकार हुआ और वो गुमराही के लिए, गुमराह होने के लिए उसके लिए काफी हो जाएगा। तो देखिए किसी चीज की इंपॉर्टेंस ज्यादा है तो हम उस पर ज्यादा, देखिए अब दुआ करते हैं, है ना, किसी चीज की ज्यादा शिद्दत है, अब बहुत सारे वसीले लेकर अल्लाह ताला की सिफात को गिन गिन के दुआ करते हैं। क्यों? क्योंकि वो चीज की अहमियत है आपके पास, है ना। तो इसी तरह सूरह नास में बहुत सारी चीजें नहीं बल्कि एक और अहम चीज जिसका अगर नुकसान हो गया तो उसका खमियाजा नामुमकिन है, इसके लिए 3 सिफतें अल्लाह रब्बुल इज्जत डालकर बोल रहे हैं कि अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास, जो तुम्हारे सीनों में जो वसवसे डालता है उससे पनाह मांगो। अल्लाहू अकबर। देखिए एक तो ये बात हो गई कि हम पनाह मांग रहे हैं किससे? रब्बुन नास से, है ना, जो रब है हमारा। ठीक है, दूसरी चीज क्या है? मलिकिन नास, यानी वो बादशाह भी है, मांगने वाली जात। यहाँ पर रब्बुन नास में कौन सी तौहीद आई? तौहीद रुबूबियत। मलिकिन नास में कौन सी तौहीद आ रही? लोगों का बादशाह। अब देखिए मलिक के माने आते हैं बादशाह, ठीक है। कुरान मजीद में अल्लाह ने इस लफ्ज को भी इस्तेमाल किया है, अलग अलग तरीकों से इस्तेमाल किया है। ला अमलिकु, अमलिकु इससे पहले जो आयत पढ़े हैं, ला अमलिकु, ठीक है, उसमें भी मिल्क, इसका मादा मल्क है, यानी मीम लाम काफ है, जिसके माने आते हैं बादशाहियत, किसी चीज को ओन करना, ठीक है। अब देखिए इसमें कौन सी सिफत है? अल्लाह की तौहीद अस्मा व सिफात, यानी अल्लाह की अस्मा व सिफात तौहीद की सिफत है कि अल्लाह की सिफतों में से, अल्लाह के नामों में से अल्लाह ने यहाँ पर मलिक को चुना। गौर करने की बात है कि रब्बुन नास को चुना, ठीक है, क्योंकि वो हर चीज को मुहैया करने वाला है। तमाम सिफतों में मलिकिन नास को क्यों चुना गया? क्यों अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मलिक का लफ्ज इस्तेमाल किया? क्योंकि आगे जो पनाह मांगी जा रही है किस चीज से मांगी जा रही है? मिनल जिन्नती वन्नास, वसवसे डालने वाले चाहे जिन हो या चाहे इंसान हो, उनसे बादशाह है, और वो कौन है? अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात है। यहाँ पर ये चीज बताया गया। अब देखिए यहाँ पर मलिक जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है इसमें तसर्रुफ आता है। तसर्रुफ यानी इख्तियारात, मलिक जो सिफत है उसमें इख्तियारात को शामिल है। अब देखिए इख्तियारात किसके हैं? अल्लाह के हैं। ये भी देखिए तौहीद की किस्म है, तौहीद अस्मा और सिफात का एक यहाँ पे ये तौहीद है, तौहीद अस्मा और सिफात है असल बात। तो अब अगर कोई ये बोले कि हम भी मलिक है, हम भी तसर्रुफ कर सकते हैं, हमारे पास भी बादशाहियत है, हम चीजें चेंज करने की ताकत रखते, अगर कोई दावा करता है तो नाउज़ बिल्लाह वो मलऊन है, और उसके पैरोकार उसको मानने वाले भी मलऊन हो जाएंगे। ठीक है, तीसरी चीज क्या है? इलाहिन नास, अल्लाह की तीसरी सिफत जहां पर ये मांगी जा रही वो कौन सी चीज है? इलाहिन नास, लोगों का क्या? इलाह यानी माबूद। देखिए तौहीद की तीन चीजें आ गई। तौहीद उलूहियत है यहाँ पर, यानी लोगों का माबूद। इलाह कहते किसका है? जिसकी इबादत की जाए, जो इबादत का हकदार है। ठीक है, अब देखिए अब खुसूसन हम पूरे इबादतों को छोड़कर सिर्फ 5 इबादतों को पकड़ते हैं। पहली चीज क्या है? तौहीद। दूसरी चीज नमाज, रोजा, ज़कात और हज, पिलर्स ऑफ इस्लाम। 5 चीजें हैं ना, हम 5 चीजों में देखिए इलाह को कहाँ अल्लाह ताला को मानते हैं। पहली चीज तौहीद, तौहीद यानी अल्लाह को एक मानना।
ٹھیک ہے. الہ عبادت ہے نا. تو نیکسٹ چیز کیا ہے؟ پہلی چیز کیا ہے عبادت میں؟ ان 5 پلرز میں عبادت میں پہلی چیز کیا ہے؟ نماز. نماز میں سب سے پہلا اہم رکن سجدہ. اب دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر سجدے کا حکم ہوتا تو عورت کو سجدہ دیا جاتا، حکم دیا جاتا کہ وہ شوہر کو سجدہ کرے. اگر ہوتا، سجدے کا حکم نہیں ہے تو ایک عورت کو شوہر کے آگے سجدے کا حکم تھا اگر ہوتا تو. لیکن آج دیکھیے اگر کوئی کسی اور غیر اللہ کے سامنے سجدہ کر رہا ہے، کسی کے آگے تعظیماً جھک رہا ہے، عزت کے لیے تعظیماً جھک رہا ہے، اپنی عاجزی کو انکساری کسی کے سامنے دکھا رہا ہے، تو یاد رکھیے وہ الہ الناس یعنی اللہ تعالیٰ پر توحید کا اقرار نہیں کر رہا. پہلی نماز. دوسرا کیا ہے؟ روزہ. روزے میں بھی دیکھیے میں بولنا نہیں چاہ رہی کہ لوگ کئی طریقے کے روزہ رکھتے ہیں، فلاں سیدوں کا، فلاں بی بی کا، فلاں سید کا. لیکن اللہ فرماتے ہیں الصوم لی، روزہ میرے لیے ہے، وانا اجزی بھی، اور میں اس کا بدلہ دوں گا. تیسری چیز کیا ہے؟ صدقہ. اب صدقے کے سلسلے میں دیکھ لیجئے زکوٰۃ ہے. دیکھیے تیسرا رکن کس کے لیے کرنا ہے؟ لیکن ہم کرتے ہیں ریاکاری کے لیے، خواہشات کے لیے، کہ ہمارا نام ہو. ہماری خواہش ہے کہ ہمارا نام ہو، ہمارا اونچا مقام ہو. تو آپ نے یہاں پر کس کو کیا؟ ریاکاری کو شامل کیا. اور ریاکاری بھی شرک کا ایک شرک ہی ہے، جس کو کہا شرک الاصغر. اور تیسری چیز دیکھیے نیکسٹ چیز کیا ہے؟ حج. حج کا اہم رکن طواف ہے. آج دیکھیے غیر اللہ کی کتنی مزاروں پر ہمارا طواف، امت مسلمہ کا طواف ہو رہا ہے. تو ان چیزوں کو مد نظر رکھ کے غور کر کے ہماری چھوٹی چھوٹی چیزوں کو کہ اللہ الہ ہے. اب ہم بولیں گے کہ نہیں باجی ہم سجدہ بھی کسی کو نہیں کرتے، ہم صدقہ بھی کسی اور کے لیے نہیں دیتے، ہم جو ہے طواف بھی کسی کے لیے اور نہیں کرتے. لیکن ایک چیز غور کریے، افرأیت من اتخذ ہواہ الہ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا تم نے دیکھا ایسے شخص کو جو اپنے خواہشات کو اپنا الہ بنا لیا ہے، اپنا معبود بنا لیا ہے. یعنی خواہش ہے نیند بھلا ریاض، لیکن تقاضا ہے کہ اللہ رب العزت نے نماز کا وقت رکھا ہے. ٹھیک ہے، تو تقاضا کچھ اور ہے، خواہش کچھ اور ہے. خواہش ہے ایک بیٹی ہے، بہت اچھا خرچہ کرنا ہے شادی میں. تقاضا ہے کہ سنت کے مطابق نکاح کیا جائے. ٹھیک ہے، تو خواہشات اور شریعت ایک دوسرے سے ٹکرا رہے ہیں. اس وقت شریعت کو نظر انداز کر کر خواہشات کو ترجیح دی جائے گی تو پھر وہ کیا کہا گیا؟ وہ اس شخص نے اپنے نفس کو، اپنے خواہشات نفس کو الہ بنا لیا ہے، جس کے بارے میں اللہ رب العزت کہتے ہیں افرأیت من اتخذ ہواہ الہ، کہ تم نے ایسے شخص کو دیکھا ہے جو خواہشات کو اپنا الہ بنا لیا. اب دیکھیے الناس، اگلا لفظ کیا ہے؟ الناس ہے نا. اب آپ بولیں گے کہ ناس، شاید میں نے سورہ ناس کو ناس کیوں کہا ہے، وہاں پر میں نے یہ بات رکھی تھی کہ ناس جو ہے نون واو سین سے بنا ہے. ٹھیک ہے، نون واو سین سے بنا ہے، جس کے معنی آتے ہیں تحرک، تذبذب، یعنی انسان حرکت کرتا ہے. یعنی ایک ایموشن پہ، ایک فیلنگ پہ، ایک جذبے پہ قائم نہیں رہ سکتا. بہت ساری اس میں چیزیں ہیں تحرک، تذبذب میں نے بس ایموشنز، فیلنگز کا تذکرہ کیا، لیکن اس کے اندر ایک تحرک ہے انسان کے اندر. ٹھیک ہے، وہ چینج ہوتا ہے. اب کبھی ایمان بڑھ گیا، کبھی کم ہو گیا، مسئلہ نہیں، لیکن ایمان اس کو بڑھانے کی کوشش کرتے رہنی چاہیے. اب یہاں پر بار بار اللہ رب العزت نے الناس کا لفظ استعمال کیا. چاہے تو اللہ رب العزت ایسا بھی بول سکتے تھے، قل اعوذ برب الناس بول دیے نا. اب یہ بول سکتے تھے ملکہم، الہہم، ہے نا. ان کا ہم بھی بولے تو وہی معنی آتا تھا. بار بار اللہ الناس کا لفظ استعمال کیوں کیا؟ کیونکہ دیکھیے اللہ رب العزت لوگوں سے مخاطب ہو کے بول رہے ہیں کہ الناس، میں ناس لوگوں میں تمہارا رب ہوں، میں تمہارا ملک ہوں، میں تمہارا اللہ ہوں. بار بار الناس کو لا کر صفت کے ساتھ متصف کر کر اللہ رب العزت بتا رہے ہیں کہ لوگوں کا خالق الہ ہے، لوگوں کا جو اللہ ہے، جو خالق ہے، وہ کیا ہے؟ الہ بھی ہے، رب بھی ہے، ملک بھی ہے. تو تم اس کی پناہ میں آؤ. سبحان اللہ. اب دیکھیے آگے کی جو چیز ہے وہ
पनाह मांगने की, है ना। किससे पनाह मांगने जा रही, इंशाल्लाह मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास और अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे। लेकिन अब देखिए यहाँ पर ग्रामेटिकल एतबार से मुझे जो चीज बोलनी है, एक तो पहली चीज मैंने क्या कहा, कुल के ये तो लफ्जी तर्जुमा आपने शायद सीख लिया होगा। दूसरी चीज क्या है, मैंने यहाँ पर बा बोला था, है ना। बा हरफे जर है, हरफे जर के माने आते हैं ऐसे वर्ड्स, यानी वर्ब होता है, नाउन होता है, और एक क्या होते हैं, कंजक्शंस होते हैं, है ना। इंग्लिश में भी अगर देखें कंजक्शंस होते हैं जो वर्ड्स को, नाउन्स को, वर्ब्स को एक दूसरे से मिलाते हैं। तो उन्हीं में से उसी तरह का एक लफ्ज अरबी में उसको बोलते हैं हुरूफे जर, और वो है बा। ये पूरे 17 है, देखिए इस तरह बा, काफ, लाम, छोटे छोटे वर्ड्स ये पूरे 17 हैं। उसमें से एक लफ्ज बा है, इसमें अक्सर तर्जुमा से किया जाता है, लेकिन इन सूरों में इसका तर्जुमा की करेंगे, ठीक है। रब्बुन्नास की पनाह, ठीक है, इलाहुन्नास की पनाह में आते हैं, क्योंकि अगर से करेंगे तो माने पूरा बदल जाएंगे। अल्लाह से पनाह, नाउजुबिल्लाह, नहीं, वसवसों से पनाह, शैतान से पनाह, किसकी पनाह, किसकी प्रोटेक्शन में, अल्लाह की। तो यहाँ पर तर्जुमा की करेंगे। अब देखिए दूसरी चीज मुझे यहाँ ग्रामेटिकल एतबार से बोलना है, जहां कहीं भी आप कुरान मजीद खोल कर देख लीजिए क्लास के बाद, बा आया उसके फौरी बाद वाला लफ्ज जेर आएगा, देखिए बिरब्बी, है ना, कुल आउज़ु बिरब्बिन्नास। अब यहाँ पर देखिए मलिकी, मलिकिन्नास, इलाहिन्नास, ये बी पर अत्फ हो रहा है। कुरान मजीद की बहुत सारी आयतों को देख लीजिए, ठीक है, ये तो हो गया। और दूसरी चीज यहाँ पर ये बोलना है, ये रब्बुन्नास, मलिकुन्नास क्या है, मुजाफ और मुजाफिले हैं। अब आप जो अड़ी समझिए कि देखिए किसी चीज की तरफ निस्बत करना, ठीक है। मिसाल के तौर पर अगर मैं बोलूं कलम, तो अरबी में उसको बोलेंगे अल कलम, ठीक है, अल कलम। अब मुझे निस्बत करना है मेरा कलम, तो मैं बोलूंगी, क्या बोलूंगी, ये मुजाफ मुजाफिले हो गए, ठीक है। जैद का कलम, मुजाफ मुजाफिले हो गए। फातिमा का कलम, यानी किसी चीज की निस्बत उसके मालिक की तरफ करना, या किसी चीज की निस्बत किसी की तरफ कर देना, वो मुजाफ मुजाफिले। अब देखिए मलिक मुजाफ, अन्नास मुजाफिले। इलाहिन्नास में भी देखिए, इलाहिन्नास में इलाह मुजाफ, अन्नास मुजाफिले। रब्बुन्नास में देखिए रब मुजाफ, अन्नास मुजाफिले, ठीक है। अब देखिए रब मुजाफिले हमेशा जेर वाला होता, रब्बिन्नासी, कुरान मजीद खोलकर देख लीजिए, रब्बुन्नासी, नासी होगा, आप आयत की वजह से नास पढ़ेंगे। उसी तरह देखिए मलिकिन्नासी होगा, जेर होगा यहाँ पर भी, क्योंकि मुजाफिले, मुजाफिले हमेशा मजरूर होता है, जेर वाला होता है, मजरूर यानी जेर वाला। ये मलिक को जेर क्यों आया, क्योंकि इससे पहले हरफ जर था, यानी ये देखिए रब्बिन नास में देख लीजिए, इस पे तो आज क्यों हो रहा, रब्बिन नास, रब पे जेर क्यों आया, क्योंकि इससे पहले जेर था। नास पे जेर क्यों आ रहा है, क्योंकि वो मुजाफिले बन रहा, ठीक है। अब देखिए उसी तरह इलाहिन्नासी, जेर आया क्योंकि मुजाफिले बन रहा है। इलाहिन्नासी, जेर आ रहा है नास पर भी, क्योंकि वो मुजाफिले बन रहा है। मुजाफ मुजाफिले बनने का तरीका मैंने मिनहाज के भी यूट्यूब पर जाकर देख सकते हैं, वीडियोस में भी मैंने कहीं उसको बताया है। मिनहाजुल अरबिया हिस्सा अव्वल के जो दुरूस हुए हैं यूट्यूब पर कुछ दिन पहले लाइव हुए थे, उसमें भी मैंने बताया है, तो आप वहां जाकर भी देख सकते हैं। पर सरसरी चीज ये देख लीजिए, किसी चीज की किसी तरफ निस्बत कर रहा वो मुजाफ मुजाफिले होगा, मुजाफिले हमेशा जेर वाला होगा, और मुजाफ पर अलिफ्लाम नहीं आएगा, मुजाफ पर अलिफ्लाम नहीं आएगा। अब देखिए जैद का कलम, तो पहले मुजाफिले का तर्जुमा करेंगे, कलमु जैदिन, जेर आया, कलम पे अलिफ्लाम नहीं आया, ठीक है। मिसाल के तौर पर हम बोलेंगे फातिमा की किताब, तो पहले किताब का करेंगे अरबी, किताबु फातिमा, ठीक है। उसी तरह एक मिसाल ले, लड़के की किताब, किताबुल वलदी। उसी तरह लोगों का माबूद, इलाहिन नासी, लोगों का रब, रब्बिन नासी। समझ में आया, रब पे अलिफ लाम नहीं है, नास पे जेर है, मुजाफ मुजाफिले हैं। उम्मीद है कि आप लोगों को इस क्लास से कुछ शायद सीखने को मिला है। इंशाअल्लाह
پریکٹس کلاس میں آپ لوگ ضرور حصہ لیجئے اور آگے بڑھیے، سیکھنے کی کوشش کریے. اگر اس کلاس میں کوئی چیز سمجھ میں نہیں آ رہی تو آپ مجھے بتا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، کلاس کو اینڈ کرتے ہیں. جزاکم اللہ خیرہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.